वही का आगाज़ हुआ तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ईमान ले आए। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि 2 रकात नमाज पढ़िए। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद में नमाज पढ़ रहे थे। कुरान पाक की तिलावत हो रही थी कि अचानक एक औरत का गुज़र हुआ। औरत ने कुरान पाक सुना तो वो सीधी अबू जाहल के पास आकर बोली, सरदार सरदार, मैं खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में एक अनोखी बात देख कर आई हूँ। वहाँ लात व उज़्ज़ा के अलावा किसी और रब की इबादत की जा रही है। उस वक्त अबू जहल के गिर्द कुफ़ार मक्का की बड़ी तादाद मौजूद थी। अबू जहल ने कहा, कौन है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करेगा? अस्तगफिरुल्लाह। वादा करता हूँ कि कातिल को 100 ऊँट और 100 ओकिया चांदी भी दूंगा। तो वो लोगों ने कहा कि हम में से कोई भी तैयार नहीं होगा। तो काफिरों ने वजह बताते हुए कहा कि बनो हाशिम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कातिल को कभी ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। काफिरों ने अबू जहल को एक तजवीज़ ज़रूर पेश कर दी। उन्होंने कहा, वो कलदा जो है ना, कलदा से कहो वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करे। अस्तगफिरुल्लाह नऊज़ुबिल्लाह। उसकी ना माँ है और ना उसका बाप है और ना ही उसका कोई कबीला है। वो एक अजनबी शख्स है जो हमारे दरमियान में रह रहा है। बनो हाशिम ने अगर कलदा को मार भी डाला तो ना उसका कोई रोने वाला होगा और ना ही कोई कबीला होगा जिससे बनो बनो हाशिम इंतकाम ले सकेंगे। अबू जहल इस तजवीज़ पर बहुत खुश हुआ। उसने कलदा को बुलाकर उसकी बड़ी खातिर व मदारत की, खाने खिलाए। फिर उसे कहा, कलदा, अगर तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अस्तगफिरुल्लाह कत्ल कर डालो तो मैं तुम्हें ना सिर्फ मुंह मांगा इनाम दूंगा बल्कि अपनी बेटी से तुम्हारी शादी भी कर दूंगा। कलदा ने कहा, ये काम उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ये उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे जो चचा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे। तो कलदा कहता है ये उस वक्त तक काम नहीं हो सकता जब तक हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शिकार पर ना जाएं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से बाहर एक पहाड़ी नाले पर ना चले जाएं। अबू जहल ने कहा, यह ठीक है, हम मौका की तलाश में रहते हैं। अबू जहल ने एक औरत को हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर भेज दिया। वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर निकलने पर नज़र रखती थी। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि घर से बाहर निकलते हुए ही एक बरसाती नाला की तरफ तशरीफ़ ले जाते थे। अबू जहल ने दूसरी औरत को हमज़ा के घर भेज दिया। पहली औरत ने जब बताया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर तशरीफ़ ले गए हैं तो थोड़ी ही देर के बाद दूसरी ने भी इतला दी कि हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शिकार पर चले गए हैं। कलदा ये सुनते ही हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लग गया। कलदा के पास लोहे का एक हथियार था जो ऊंट के सर की तरह का था। कलदा उस हथियार के साथ जिस पर वार करता था उसके 2 टुकड़े कर देता था। कलदा को जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र आए वो तेज़ी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताक़ुब करने लगा। अचानक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलदा को देख लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चादर पहनी हुई थी उसको फेंक दिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नूर नबूवत से कलदा की नीयत को भी भांप लिया। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे पीछे बराबर देखकर चल रहे थे। कलदा ने जल्दी से चलते हुए उन पर वार कर दिया। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक पर ज़ख़म हो गया जिसमें से खून बहने लगा।
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہاتھ اپنے زخم پر رکھا اور دوسرا ہاتھ اپنے خون مبارک کو اس میں لے کر ہوا میں اچھال دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون فرشتوں نے پروں پر اٹھا لیا۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون زمین پر گر پڑتا تو روئے زمین کے تمام انسان ہلاک ہو جاتے۔ کلدہ حیران ہو کر کھڑا تھا، نہ جانے اسے کیا ہوا کہ وہ دوسرا وار نہ کر سکا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کلدہ سے فرمایا، اب تم بتاؤ کہ میں تمہارے ساتھ کیا سلوک کروں؟ اب کلدہ نے کہا، جفا میں نے کی ہے، ظلم میں نے کیا ہے، آپ تو کرم فرمانے والے ہیں، مجھ پر کرم فرمائیے، میں آپ کی امان چاہتا ہوں، میں آپ کو کبھی ایذا نہیں پہنچاؤں گا، مجھے معاف فرما دیجیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے معاف فرما دیا، سبحان اللہ، اور اسے جانے دیا۔ حمزہ کی لونڈی نے سب کچھ دیکھ لیا تھا، وہ اپنے مالک کے پیچھے گئی۔ اس کے پاس پانی کی چھاگل تھی۔ حمزہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کمان میں تیر ڈال رکھا تھا۔ وہ ایک جانور کو تیر مارنے ہی والے تھے کہ اللہ کے حکم سے وہ جانور بول اٹھا۔ جانور کہتا ہے، مجھے کیوں مارتے ہو؟ اپنے بھتیجے کے قاتلوں کو کیوں نہیں مارتے؟ سبحان اللہ۔ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت تعجب ہوا۔ انہوں نے تیر کو ترکش میں ڈالا اور گھر آ گئے۔ راستے میں ان کی لونڈی ملی۔ اس نے حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پانی دیا تاکہ وہ منہ ہاتھ دھو لیں۔ لونڈی رو رہی تھی۔ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، کیوں رو رہی ہو؟ تو وہ بولتی ہے، ابو جہل نے کلدہ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے لیے بھیجا تھا۔ کلدہ نے ان پر وار کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ زخمی ہو چکا ہے۔ حیرت ہے، وہ فرماتے ہیں، حیرت ہے اسے جرأت کیسے ہوئی؟ بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب ابھی زندہ ہیں۔ لونڈی کی بات سن کر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشتعل ہو گئے، غضبناک ہو کر اٹھے اور سیدھے رؤسائے قریش کی محفل میں آ گئے۔ ابو جہل نے دیکھا تو حاضرین سے بولا، حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ رہا ہے۔ اس کا انداز بتاتا ہے کہ وہ مشتعل ہے، اگر وہ کسی کو مارے یا گالی بھی نکالے تو خبردار خاموش رہنا۔ اتنے میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے، محفل سے مخاطب ہوئے، میرے بھتیجے کو کس نے مارا ہے؟ کوئی نہ بولا۔ محفل پر سناٹا جاری تھا۔ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو جہل کے سر پر کمان ماری، اس کے سر سے خون بہنے لگا۔ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، بدبخت، یہ سب کچھ تیرے ہی ایما پر ہوا ہوگا۔ یہ کہہ کر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر آ گئے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی کہا کہ تیری محبت میں ابو جہل جیسے سربراہ کی پٹائی کر کے آ گیا ہوں۔ تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، آپ مجھ سے واقعی محبت کرتے ہیں؟ تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، کیوں نہیں بیٹا؟ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر آپ کو مجھ سے محبت ہے تو پھر کلمہ کیوں نہیں پڑھ لیتے؟ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، بیٹا اگر یہ بات ہے تو کوئی معجزہ دکھاؤ کہ میں اسلام قبول کر لوں گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آپ کون سا معجزہ دیکھنا چاہتے ہیں؟ تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، چاند کو 2 ٹکڑے کر دو اور وادی مکہ کے وہ درخت جن پر پھل نہیں ہیں ان پر پھل اگا دو، بس میں مسلمان ہو جاؤں گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے ساتھ وادی مکہ میں آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی اور چاند کی طرف اشارہ کیا تو وہ 2 ٹکڑے ہو گیا، اور جو درخت
جنہوں پر کوئی پھل بھی نہیں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا، دعا فرمائی تو پھل زہر ہوا، اور پھل جب کھایا گیا تو وہ شہد سے بھی زیادہ میٹھا تھا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ سب دیکھ کر فوراً مسلمان ہو گئے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔